रहीम PMM पाकिस्तान मुहब्बे वतन मूवमेंट और मुहब्बे वतन चैनल की जानिब से तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। एक किताब जो मंज़िल आम पे आई है उसके इंकशाफात जो हैं उसमें साबिक जो अमरीकी सदर हैं बाराक ओबामा, जहाँ पर उन्होंने बहुत सारे इंकशाफात किए, वहाँ पर उन्होंने जो पाकिस्तान में 2011 में मई 2011 में एक मिलिट्री ऑपरेशन किया गया अमेरिका की तरफ से, जिसमें अलकायदा के जो सरबराह थे ओसामा बिन लादेन, उनकी हलाकत भी हुई। उस पर उन्होंने अपनी किताब में कुछ तहरीर किया है। लिखते हैं कि जब ये ऑपरेशन करने के लिए जा रहे थे तो उस वक़्त के जो नायब सदर थे अमेरिकन, जो अभी मौजूदा सदर मुंतखब हुए हैं, ओथ नहीं लिया लेकिन अभी उनको वाज़ा बरतरी मिली है वहाँ पर, जो बाइडेन, लेकिन उस वक्त वो नायब सदर थे। उन्होंने बाराक ओबामा को इस ऑपरेशन से मना किया कि किसी की हदूद में जाकर ऐसा ऑपरेशन करना शायद मुनासिब नहीं, बल्कि उन्होंने नेवी सेल्स को भेजने पर उनसे इत्तेफाक न किया। बहरकैफ वो ऑपरेशन हुआ। उसमें ओबामा लिखते हैं कि जैसे उनको इस बात का इल्म हुआ कि ओसामा बिन लादेन की हलाकत हो चुकी है, उनको एक बहुत खुशी सी महसूस हुई, लेकिन दूसरे लम्हे उनको इस बात का एक लम्हे के लिए ख्याल आया कि वो किसी की हदूद में जाकर ये ऑपरेशन कर कर आए हैं तो यकीनन वहाँ पर रहने वाले और जो कमांड कर रहे हैं, जो लीड कर रहे हैं, जो हुकूमत है, वो यकीनन उनसे नाराज़ होगी, उनको उसके लिए कोई एहतजाज का सामना करना पड़ेगा। इस पर उन्होंने उस वक़्त के जो हमारे यहाँ पाकिस्तान के जो सदर थे, जो सुप्रीम कमांडर थे, जो आईनी तौर पर वफाक की अलामत समझे जाते थे, उनको एक कॉल करके हिचकिचाहट में उन्होंने तमाम जो तफसील थी ऑपरेशन के हवाले से वो उनके सामने रखी, जिस पर तफसील सुनने के बाद जो पाकिस्तान के उस वक़्त के आईनी सदर थे, जो मैंने पहले बताया सुप्रीम कमांडर वफाक की अलामत थे, उन्होंने बड़ी खुशी का इज़हार किया। ओबामा लिखते हैं कि इस पर उनको बड़ी हैरानगी हुई, बल्कि उनको ये अल्फाज भी सुनने को मिले कि अलकायदा ने एक हमारी कौमी जो रहनुमा थी, बहुत अजीम कौमी रहनुमा थी, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, उसमें उन्होंने बताया कि वो उस कत्ल में मुलव्वस थे अफराद। जो बात हम आपके सामने नाज़रीन रखना चाहते हैं उसके दो पोर्शन हैं। पहली बात तो ये है कि हमारे उस वक्त के जो सदर ने जो खुशी का इजहार किया, उसके लिए उन्होंने इस पर भी बात की कि हमारी कौमी रहनुमा का जो कत्ल हुआ वो अलकायदा ने किया था, लिहाजा इस पर उनको खुशी है। इसका क्या मकसद लिया जा सकता है? वो खुद उस वक्त पाकिस्तान के आईनी सदर थे और सुप्रीम कमांडर भी थे, और उसके अलावा उनकी वफाक में भी उनका एक वज़ीर आज़म था, वफाक में हुकूमत भी थी, तमाम स्टेट मशीनरी उनके पास थी, तमाम इन्वेस्टिगेशन अदारे उनके पास थे, स्टेट के पास थे। तो उनको तो खुद उन मुजरमों का सुराग लगाना चाहिए था, उनको तो खुद उन तमाम मुलज़मान को, उनके सहूलतकारों को कटहरे में लाना चाहिए था। ये काम तो हमारा अपना था, हमें ही करना चाहिए था। हम इसके लिए बेबसी का इजहार क्यों करते हैं, या इसकी वजह क्या हो सकती है कि हम दूसरों पे ये नसार करें कि हमारे कौमी रहनुमा का यहाँ पर अगर कत्ल हुआ है तो हम उन मुलज़मान तक रसाई नहीं रखते,
یہ اس کا ایک پہلو ہے. کیوں ایسا ہوا؟ جبکہ ہمارے پاس، میں نے پہلے بتایا کہ اس کو تو تمام اسٹیٹ مشینری جتنی بھی تھی، جتنے انویسٹیگیشن کے ادارے تھے، قانون نافذ کرنے والے سیکورٹی کے ادارے تھے، تو وہ حکومت اگر چاہتی تو ان کو خود کٹہرے میں لاتی، ان کو سزا دیتی، قوم کو بتاتی کہ یہ لوگ جو ہیں یہ گناہ گار ہیں، ہم نے ان کو پکڑا ہے، ان کو سزا ملنی چاہیے. اب اس دوسرے پہلو کی طرف آ جاتے ہیں کہ ہم ایک خود مختار ریاست کی حیثیت رکھتے ہیں. کیا یہ حق کسی کو ہے کہ وہ ہماری حدود میں آئے اور ہماری سالمیت کے اوپر حملہ کر دے، اور اس کے لیے ہماری یہاں پر ایک منتخب حکومت ہو اور وہ خاموش رہے، اور بجائے احتجاج کرنے کے لیے اس کے اوپر خوشی کا اظہار کرے؟ یہ اس کے لیے بحیثیت ایک شہری یا بحیثیت ایک پاکستانی سوالات اٹھتے ہیں کہ جب اغیار میں ہمارے اس عمل سے ہمارا مذاق اڑایا جائے تو اس کا پھر کون جواب دہ ہو سکتا ہے؟ اس پہلو میں وہ تمام جتنے بھی یہاں پر ہمارے منتخب نمائندے تھے، اس کو پارلیمنٹ تھی، اس کو تو وزیر اعظم تھے، وہ ان کو تو بحثیت اس حوالے سے احتجاج کرنا چاہیے تھا یہ کہ بھی آپ نے ہماری سالمیت کے اوپر یہ حملہ کیوں کیا؟ آپ کو تو ہمارے ساتھ اپنی انفارمیشن شیئر کرنی چاہیے تھی، ہم آپ کے دہشت گردی میں پارٹنر ہیں، آپ کو ہمارے ساتھ انفارمیشن شیئر کرنی چاہیے تھی. اگر آپ کے پاس تھی تو اس کے لیے پاکستان آپریشن کرتا، بجائے یہ کہ آپ نے بن بتائے یہاں پر ہماری سالمیت کے اوپر جو ضرب لگائی ہے اس کے لیے احتجاج کیا جاتا، اس کے لیے آواز اٹھائی جاتی، اور 22 کروڑ لوگوں کی خود مختار ریاست کے حوالے سے جو ان کے اوپر حملہ ہوا، اس کے لیے ہمارے نمائندوں کو یقیناً ان کے ساتھ احتجاج بھی کہہ سکتے ہیں، یا ان کے ساتھ یہ بات آگے لے کے جانی چاہیے تھی، اسے اقوام متحدہ میں لے کے جانا چاہیے تھا، اس کو عالمی اداروں کے سامنے رکھنا چاہیے تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک دہشت گردی میں ہماری ان سے کے ساتھ شراکت داری ہے، ہم ان کے پارٹنر ہیں، تو اگر ان کے پاس کوئی انفارمیشن تھی تو ہمارے ساتھ شیئر کرتے، لیکن شاید ایسا نہیں ہوا. اب یہ کچھ ایسے سوالات ہیں جو بحیثیت ایک شہری، بحیثیت عوام یا بحیثیت خود مختار ریاست میں رہتے ہوئے ضرور ہمارے ان نمائندوں سے، اس نمائندوں جو بھی اس وقت کے نمائندے تھے یا حکومت تھی، ان سے یہ جواب طلب ہے کہ یہ جو کتاب میں انہوں نے اب انکشاف کیا ہے، جہاں پھر دنیا میں ہماری جگ ہنسائی ہوگی، تو پھر ہماری خود مختاری کہاں ہے؟ یہ بات ضرور سوچنا چاہیے ہمیں کہ ایسے کون سے افراد ہیں جو منتخب ہو کر جو حلف بھی لیتے ہیں، اوتھ بھی لیتے ہیں اس اسٹیٹ سے وفاداری کا، اپنی لائلٹی کا، اس کے باوجود کیوں ہمیں اتنی جرت نہیں ہے، کیوں ہمیں اتنی طاقت نہیں، اتنی سکت نہیں ہے؟ آخر کون سے ایسے محرکات ہیں جو ہمیں ہماری خود مختاری کے راستے میں رکاوٹ نظر آتے ہیں، جو اس سے بھی زیادہ سپریم نظر آتے ہیں؟ اس کے بارے میں بحثیت عوام ہمیں ضرور سوچنا چاہیے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.